बातें अलीगढ़ की एक नया एपिसोड लेकर लखनऊ से सैयद शुएब फिर हाजिर खिदमत है। बातें अलीगढ़ की हों और उनमें अलीगढ़ की नुमाइश का जिक्र न हो तो गोया आप किसी डॉक्टर का तजवीज़ करदा परहेज़ी खाना खाने के लिए मजबूर हैं, यानी जिसमें ना नमक हो, ना मिर्च और ना ही मसालहे जात, और अगर हो भी तो बक़द्र अश्क बुलबुल। साल में एक बार लगने वाली नुमाइश का इंतज़ार ईद के इंतज़ार से मुख्तलिफ नहीं होता है। अलीगढ़ से ताल्लुक़ रखने वाले न जाने कितने अदीबों और शोरा ने अपनी तख्लीक़ात में नुमाइश का जिक्र किया है। आप जोश मली आबादी के सवाने हयात यादों की बारात ही उठाकर देख लीजिए। एक मुकम्मल मजमून अलीगढ़ नुमाइश में की गई शरारतों पर मिलेगा। ये वाज़े रहे कि जोश मली आबादी ने सन 1911 में अलीगढ़ में दाखिला लिया था, जब वो शब्बीर हसन खां हुआ करते थे। एक और मुमताज़ अली और नामवर शायर शकील बदायूनी ने तो एक खूबसूरत नज़्म ही अलीगढ़ नुमाइश पर लिख दी। शफ़क़ नज़ा में ले रही थी संभाला, अंधेरे का गम खा रहा था उजाला, वो नमकीन आगाद शब अल्लाह अल्लाह, नुमाइश की वो ताब तब अल्लाह अल्लाह, वो बाबे मुज़म्मिल पे जश्न चरागां, फलक पर हों जैसे सितारे दरख्शां। और तो और मौजूदा दौर के मशहूर शायर फरहत एहसास तो अलीगढ़ की नुमाइश को दिल में इस हद तक समोए हुए हैं कि फरमाते हैं, उनसे मिलने की कोई सूरत निकलती ही न थी और तभी दिल के अलीगढ़ की नुमाइश आ गई। अलीगढ़ की नुमाइश का मुशायरा तो और भी अहमियत का हामिल हुआ करता था। उस रात का तलबा बेचैनी से इंतज़ार किया करते और मुशायरे का क्रेज़ का वो आलम कि लगता था कि सारी यूनिवर्सिटी ही नुमाइश ग्राउंड पर पहुंच गई हो। आइए आज आपको ले चलते हैं नुमाइश के मुशायरे में। अलीगढ़ की नुमाइश, तहरीर इकबाल मुहिउद्दीन, पेश कर रही हैं शाजिया फारूकी। नुमाइश के मुशायरे में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के चुलबुले तुलबा शोरा पर भप्तियाँ कसते नज़र आते हैं। कभी शेरवानी तो कभी टोपी टोपी के नारे लगते हैं, कभी उनके अशार पर फ़िक्रे चुस्त होते हैं। कुछ शोरा तो स्टेज पर जाते हुए हिम्मत हार जाते हैं, बहुत कम शोरा कामयाब होते हैं। अक्सर हुटिंग का शिकार होकर माइक से नाकाम लौटते हैं। ये बात काबिले यकीन है कि अलीगढ़ के मुशायरे के स्टेज पर अगर कोई शायर कामयाब हो जाए तो वो दुनिया के किसी स्टेज पर नाकाम नहीं हो सकता। एक शाम नुमाइश में मुशायरा था। मैं भी कुछ दोस्तों के साथ वहाँ पहुँच गया। जो मंजर देखा और जो अशार और फ़िक्रे सुने, आप भी सुनिए और लुत्फ़ अंदोज़ होइए। यूनिवर्सिटी के एक बहुत ज़हीन तालिब इल्म जमील अहमद ने तो वाकई कमाल कर दिया। उन्होंने शोरा के मिसरे ऊला पर वो गिरह लगाई कि सारा मुशायरा उनकी ज़हानत और बरजस्तगी का कायल हो गया। मुल्क के गोशे गोशे से बहुत नामवर शायर स्टेज पर आते गए, कोई कामयाब और कोई नाकाम होकर जाता रहा। मुशायरा सुनने के लिए लोगों का सैलाब उमड़ पड़ा था। उसी दौरान लखनऊ के एक शायर स्टेज पर तशरीफ़ लाए। उन्होंने गज़ल शुरू की। तरन्नुम अच्छा था। गज़ल की ज़मीन थी, ढलती नहीं प्यारे, गलती नहीं प्यारे। दो मतले पढ़े बेजान थे। सामाइन की तरफ से कोई रद्द अमल नहीं हुआ। जब उन्होंने तीसरे शेर का पहला मिसरा पढ़ा, न हो गर शमा में बत्ती तो वो जलती नहीं प्यारे, न हो गर शमा में बत्ती तो वो जलती नहीं प्यारे, हमारे जमील मियाँ ने इस शेर को इस तरह मुकम्मल किया। तरन्नुम के सहारे तो गज़ल चलती नहीं प्यारे, तरन्नुम के सहारे तो गज़ल चलती नहीं प्यारे। इस मिसरे पर बेसाख्ता दाद का शोर उठा। शायर साहब बुलबुले की तरह बैठ गए। कई शोरा ने कराम तशरीफ़ लाए।
اپنا کلام سنایا اور چلے گئے۔ دہلی کے ایک شاعر کا نام پکارا گیا۔ بہت دیر سے رہ کر کھانس رہے تھے۔ مائک پر آئے، کھکارے اور مصرع پڑھا۔ کل سے سکون مجھ کو اے چارہ گر بہت ہے، کل سے سکون مجھ کو اے چارہ گر بہت ہے۔ ہمارے جمیل میاں نے گراہ لگائی، نزلہ تو اب نہیں ہے کھانسی مگر بہت ہے، نزلہ تو اب نہیں ہے کھانسی مگر بہت ہے۔ اس بار بھی بے ساختہ ہنسی کا دور بلند ہوا۔ شاعر صاحب کے قدم لڑکھڑا گئے، فوراً مائک سے ہٹے اور اسٹیج پر پیچھے جا کر بیٹھ گئے۔ دہلی کے ایک نوجوان شاعر مائک پر آئے اور پہلا مصرع پڑھا۔ میری آنکھوں میں میرے دور کی گلکاری ہے، میری آنکھوں میں میرے دور کی گلکاری ہے۔ ہمارے جمیل میاں ایک دم اچھل پڑے اور شعر کو بآواز بلند اس طرح پورا کیا: بدمعاشی ہے خرافات ہے مکاری ہے، بدمعاشی ہے خرافات ہے مکاری ہے۔ جمیل کو لوگوں نے گود میں اٹھا لیا، لوگ جھوم رہے تھے اور میاں جمیل کی ذہانت اور حاضر جوابی کی داد دے رہے تھے۔ اسی درمیان رامپور کے ایک شاعر مائک پر تشریف لائے۔ آواز بڑی کرخت تھی، مونچھوں پر تاؤ دے رہے تھے۔ اپنی غزل کا پہلا مصرع اس طرح پیش کیا: یہ بے باکی یہ موزوری کسی دن منہ کی کھاؤ گے، یہ بے باکی یہ موزوری کسی دن منہ کی کھاؤ گے۔ اس سے قبل وہ اپنا شعر مکمل کرتے، جمیل میاں نے گراہ لگائی: تم اپنی حرکتوں سے ایک نہ ایک دن جیل جاؤ گے، تم اپنی حرکتوں سے ایک نہ ایک دن جیل جاؤ گے۔ بے ساختہ ہنسی کے فوارے ابل پڑے۔ ہزاروں سامعین مشاعرہ جمیل کی ذہانت کے قائل ہو گئے۔ شاعر صاحب بیچارے غزل پوری نہ کر سکے اور مائک چھوڑ کر چلے گئے۔ مشاعرے کی صدارت ایک ممبر پارلیمنٹ کر رہے تھے، وہ بھی اتفاق سے شاعر تھے۔ ان کے نام نامی اسم گرامی کا اعلان ہوا تو وہ مائک پر تشریف لائے اور اپنی غزل کا ایک مصرع پڑھا: افعال پست فطرت دعوے بلند و بالا، افعال پست فطرت دعوے بلند و بالا۔ ابھی دوسرا مصرع نہیں پڑھ پائے تھے کہ جمیل میاں کی رگ ظرافت پھر پھڑکی اور کھڑے ہو کر شعر کو اس طرح پورا کیا: یہ دوغلی سیاست کب تک حضور والا، یہ دوغلی سیاست کب تک حضور والا۔ مشاعرہ بالآخر اختتام کو پہنچا اور سب لوگ دھیرے دھیرے پنڈال چھوڑ کر اپنے اپنے ٹھکانوں کی طرف چل دیے۔ رات کے 3 بجے بھی نمائش پھیکی نہ پڑی تھی، ہر طرف روشنی ہی روشنی بکھری تھی۔ اسی تیز رنگین روشنی سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ہم لوگ بھی بشیر بدر کا یہ مطلع گنگناتے ہوئے واپس ہوئے: یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر بھی رہا کرو، یوں ہی بے سبب نہ پھرا کرو، کوئی شام گھر بھی رہا کرو۔ وہ غزل کی سچی کتاب ہے، اسے چپ کے پڑھا کرو۔ مشاعرے کے تعلق سے ایک اور قصہ سن لیجئے، جس کے راوی جناب احمد عرفان علیگ ہیں۔ کینیڈی ہال کا مشاعرہ اپنی پوری آب و تاب سے جاری تھا، لیکن لڑکے تھے کہ کسی کو سننا ہی نہیں چاہتے تھے۔ ہر آنے والا شاعر فقرے بازی اور ہوٹنگ کا شکار ہو کر مائک چھوڑ کر چلا جاتا۔ اسٹیج پر فراق گورکھپوری بھی موجود تھے۔ ایسے میں ناظم مشاعرہ نے کانپور کے ایک مشہور شاعر کا نام پکارا۔ موصوف نے حالات دیکھتے ہوئے انتہائی حکمت عملی سے کام لیا اور نعتیہ کلام سے آغاز کر دیا۔ ہال میں ایک دم سناٹا چھا گیا۔ تمام شعراء و ناظم مشاعرہ شاعر صاحب کی سوجھ بوجھ پر دل ہی دل میں خوش ہو رہے تھے۔ شاعر صاحب نے چند اشعاری پڑھے تھے کہ ہال کے ایک کونے سے اچانک نعرہ تکبیر کا زبردست نعرہ بلند ہوا اور جواب میں اللہ اکبر سے پورا ہال گونج اٹھا،
اور یہ سلسلہ اسی وقت ختم ہوا جب شاعر صاحب مائک چھوڑ کر اپنی نشست پر واپس بیٹھ چکے تھے۔ آج کا ایپیسوڈ بس یہیں تک۔ پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ جلد ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ خدا حافظ۔